ज़बान दूसरी बनने लगती है तो वो अपनी खूबसूरती आप रखती है, तो वही हमारे पास दक्कनी में है। जो दक्कनी ज़बान का इस्तेमाल किया वो बहुत पॉलिटिकल किया है। मुग़लों के आने के बाद एक तरह से दक्कन बर्बाद हो गया। आज जो दक्कनी अदब हमारे पास आया है इसमें अवाम की सरपरस्ती है। लिखी हुई किताबों में आपको ये हल्लो नको नहीं मिलेगा। बैगन पता नहीं, यहाँ पर हम लोग लफ्ज़ बैगन को अच्छा नहीं मानते हैं। अगर किसी को कहे कि नामाकुल है तो अरे बैगन है वो। जो जुनूब में उर्दू बनी वो दक्कनी पर ही बेस रहा है इसका। जब हम लिखते हैं तो फिर हम उर्दू लिखते हैं, दक्कनी हम कम लिखते हैं। हाय हुती और हाय हवस दोनों में हम फ़र्क नहीं करते। खबर हमारे पास खबर हो जाती है। कदम राव हमारे पास पहली दक्कनी ज़बान की किताब जो मिलती है। पुराने शहर में जाएंगे तो उससे पूछेंगे कि भाई ये रास्ता किधर जाता है, तो वो बोलेगा कि आइए अम्मा सीधा चले जाओ, बाएं हाथ को मुड़ो तो तुम्हारा मंजिल वहीं है। ऐसा ही है कहते हैं। ये हम मराठी वालों के साथ ऐसे ही है। वो कहता है तू दक्कनी है प्यारे तो दक्कनीच बोल। आदाब नाज़रीन, जिस तरह से आप जानते हैं कि हर शहर हर इलाके की ज़बान उसकी एक पहचान होती है, उसी तरह से अगर हम हैदराबाद की बात करें तो हैदराबाद की जो ज़बान है वो है दक्कनी ज़बान, और दक्कनी ज़बान ही हैदराबाद की असल पहचान है, असल रूह है। और आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि दक्कनी ज़बान किस तरह से कल्चरड है, किस तरह से वैल्यू रखती है और किस तरह से आज की जनरेशन इस ज़बान को लेकर इस्तेमाल करती है और लिटरेरी तौर पर क्या कुछ माने रखती है। इस पूरे मौजू पर आज हमारे साथ डॉक्टर उदेश रानी बावा, जो कि एक स्कॉलर है, राइटर है, हमारे साथ मौजूद है। इस मौजू पर बातचीत करने के लिए बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करना चाहूँगी इस मौजू पर हमें अपना कीमती वक्त देने के लिए। शुक्रिया। सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगी कि जिस तरह से हर इलाके हर शहर की अपनी एक ज़बान होती है और ज़बान ही उस शहर उस इलाके की पहचान होती है, तो हैदराबाद की अगर हम बात करें तो क्या समझते हैं आप, कौन सी ज़बान हैदराबाद की पहचान है? देखिए, हैदराबाद में आपको जो रियासत गोलकुंडे की थी उसमें आपको तेलुगु, मराठी और फिर ये लोकल जो दक्कनी ज़बान, आपस में बोलचाल में जो है हमने तेलुगु के भी शामिल कर लिए, मराठी के भी शामिल कर लिए और एक दूसरे, क्योंकि आदिल शाहियों का कुतुब शाहियों से बहुत करीबी ताल्लुक़ रहा है, बेटी दी है वहाँ पर। और कुतुब शाहियों को राय राया ने पनाह दी थी इब्राहिम कुतुब शाह को, और अपनी बेटी से शादी की थी भागीरथी से। तो ये जो तालमेल है, देखिए शादी बहुत बड़ा वो है, समाजी अंसर है, उसमें जो है जब आदमी मिलते गए तो फिर वो ज़बान का भी हुआ है आपस में, तो आपको थोड़ा सा लहजे में फ़र्क पड़ेगा। जो शुमाली हिंद की आज जो उर्दू बोली जाती है और हम जो यहाँ हैदराबाद में बोलते हैं उसमें थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ जाता है जी। लेकिन जब हम लिखते हैं तो फिर हम उर्दू लिखते हैं, दक्कनी हम कम लिखते हैं। और इत्तेफाक की बात यह है कि जो दक्कनी ज़बान के शोरा थे, जो मोहम्मद कुली कुतुब शाह थे, वजी थे, निशाती थे और मिर्ज़ा थे, जिन्होंने पहला मरसिया लिखा है, तो वो सब जो है वो एक होते होते वो दब गया। कब तक वो इतना दबता गया और बोलचाल की ज़बान रही, क्योंकि फ़नकार और सिपाही एक दूसरे से मिले बगैर नहीं रह सकते हैं। फ़नकारों को अपना काम बेचना होता है। देखिए, ताजर, फ़नकार और सिपाही ये एक दूसरे से तालमेल उनको रखना ही पड़ता था। अगर नहीं रखते तो फिर वो समाज नहीं बना पाते। तो ये जो ज़बान तीन ज़बानों को मिलकर जो बन गई, जो लोकल ज़बान थी हमारी, वो थोड़ी सी तेलुगु थी, थोड़ी सी मराठी आई, थोड़ी सी यहाँ की अपनी बोलचाल जो अपभ्रंश होके आई थी वो थी। तो हमको तद्भव और तत्सम दोनों मिलते गए दक्कनी में। यहाँ पर देखिए, तेलुगु का थोड़ा सा असर था, क्योंकि तेलुगु के यहाँ आर्टिज़ान्स पूरे तेलुगु थे, और ये जो है मराठी के भी लोग थे, तिजारत, क्योंकि गुजराती भी थे,
ہم کو دکنی کا بہت اچھا جو ملتا ہے وہ مل جاتا ہے پدم راؤ کدم راؤ، ایک کتاب جو نظامی بدری کی ہے وہ ملتی ہے. مگر مجھے وہ کبھی بھی لگتا ہے کہ اتنی صاف زبان کیسے ہو گئی تھی 14ویں صدی میں، 15ویں صدی کا 1435 میں وہ کتاب آئی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ شمالی ہند سے جو آ رہے تھے لوگ تغلق کے اس کے، یہاں پر انہوں نے اس کو صفائی دینے کی کوشش بھی کی ہے. تو کدم راؤ پدم راؤ ہمارے پاس پہلی دکنی زبان کی کتاب جو ملتی ہے اس میں. اور وہ جو کہانی ہے وہ بھی عجیب سی ہے کہ ایک آدمی اپنی روح دوسرے آدمی میں ڈال دیتا ہے، مردے میں ڈالتا ہے، وہ مردہ زندہ ہو جاتا ہے. تو یہ پرانی، بہت پرانی کہانی ہے جو شنکراچاریہ کے زمانے سے ہمارے پاس آتی ہے. دکنی بولنے والے جو لوگ ہیں ان کا کلچر کیسے ڈیفرنٹ ہے دیگر لوگوں سے؟ دیکھیے، جہاں تک کھان پان کا تعلق ہے جی، وہ ہمارے پاس حیدرآباد میں ایک چیز کھٹی دال کو چھوڑ کے باقی سب چیزیں جو ہے وہ سنٹرل ایشیا ہی کی ہے، قطب شاہیوں سے ہی چلا ہے. ہم کباب، بریانی، یہ سب چلتا ہے. کھٹی دال نہیں معلوم کس طرح سے یہ غریبوں نے املی ڈال کے اپنی دال بنا لی ہوگی اور وہ ہمارے کلچر کا ایک حصہ بن گئی ہے. آج ہم کہتے ہیں کہ کوئی آئے تو کھٹی دال تو کھا کے جاؤ، تو یہ املی سے بنتی ہے وہ. تو یہ کھان پان میں رہا. اور لباس جو ہے وہ تھوڑا سا ہمارے پاس پھر مغلوں کے ساتھ آیا، اور یہ کرشن دیو رایا وغیرہ کا یہ آ کر ایک نئی چیز بن گیا، وہ کھڑا دوپٹہ، یعنی آدھی ساڑی اور پھر آدھا پورا، مطلب چوڑی دار پیجامہ اور وغیرہ اس طرح سے. تو یہاں پر تو ساڑی لہنگا اور تھا، تو غرارہ بنانے کی کوئی کوشش نہیں تھی. غرارہ بہت بعد کا بنتا ہے. تو جب کپڑے بنانے لگے تو ہمارے پاس یہ دونوں کا تال میل ہوا. پھر زیور ہمارے یہاں ایک زیور ہوتا ہے، ٹھسی کہتے ہیں اس کو، وہ پورا سونے کا بنا ہوا ہوتا ہے، اور ایک ٹھسی کم سے کم 25 تولے میں بنتی تھی. اس کے ساتھ گھنٹی ہوتی تھی، کان کا زیور ہوتا تھا، پھر وہ اوپر بنانے کے. لیکن جو زیور بہت زیادہ مقبول ہوا وہ ہوا گلوبند، ستلڑا اور تمنی، مرزا بے پرواہ، سر کا زیور. موتی کا استعمال زیادہ ہوا یہاں پر، سونے سے زیادہ موتی کا استعمال ہوا، کیونکہ یہاں موتی کے بیوپاری جو بصرے سے آتے تھے وہ یہاں بہت زیادہ تھے. انہوں نے یہاں موتی کی صفائی کی. موتی کا یہاں آج بھی ہمارا شہر، ہم کہتے ہیں کہ ہمارا شہر موتی کا شہر ہے. کوئی سمندر نزدیک نہیں ہے، کوئی کھاڑی نہیں ہے جہاں پر موتی بنایا جائے، لیکن وہ بصرے سے آتے تھے اور عرب لاتے تھے. اب ہم اپنے ٹاپک پہ پھر سے لوٹتے ہیں دکنی زبان کو لے کر. تو آپ اپنی روزمرہ کی زندگی میں کس طرح کی زبان کا استعمال کرتی ہیں؟ ہمارے پاس روزمرہ کی زندگی میں جو ہے ہم جو زبان بولتے ہیں اس میں یہ سبھی زبانیں شامل ہیں، جس میں عربی بھی ہے، فارسی بھی ہے، ہندی بھی ہے. دکنی بولنے سے تقریباً ہم 7 یا 8 زبانیں بولتے ہیں. تیلگو آ جاتی ہے، مراٹھی آ جاتی ہے. مثال کے طور پہ ہم پستک نہیں کہتے ہندی میں، کتاب کہتے ہیں. اور ایک چیز آپ کہیں اور نہیں سنیں گے، حسیر، آپ لفظ چٹائی سنیں گے، چٹائی کہتے ہیں، ہم لوگ حسیر کہتے ہیں اس کو. وہ بھی عربی سے آیا ہے. اور پھر فارسی کے تو میں نہیں سمجھتی کہ ہم کتنے بولتے ہیں، ہم کو خود یاد نہیں رہتا ہے. تصویر کہتے ہیں، فہم کا لفظ آتا ہے، جتنے بھی ہم یہاں پہ اگر ہم دکنی زبان کی بات کریں تو حیدرآباد کے لوگ اکثر و بیشتر اپنی لائف سٹائل جو رہتا ہے روزانہ کا، اس میں وہ کہتے ہیں کہ نکو نہیں ہوتا ہے، یا ہلو ہلو چلو، آہستہ چلو. تو آپ وہ زبان استعمال کرتے ہیں؟ ہم ہلو ہلو، بھائی ہلو دیکھو، دیکھ کے چلو کہیں گے. اور ایک اور بات آپ کو بتاؤں گے، ہائے ہوتی اور ہائے حوث
दोनों में हम फ़र्क नहीं करते, समझा। यानी अगर आपने कहें कि हुदूद, हाँ हुदूद नहीं कहते, हुदूद। अब ये हुदूद जो परिंदा होता है ना वो भी हो जाता है। और उसी तरह क़ाफ और क़ी का फ़र्क हो जाता है हमारे पास। हम कलम और खलम, खबर हमारे पास खबर हो जाती है, समझा। तो ये खौफ और क़ी यानी आवाज़ को बाहर निकाल, हवा बाहर निकाल के हवा अंदर, तो ये हमारे पास टूट जाता है इसमें, और हम समझ लेते हैं कि बोलने वाले ने क्या कहा है। अगर आप पुराने शहर की तरफ चले जाएं तो आपको ये मालूम करना मुश्किल होगा कि वहाँ के रहने वाले जो 90% ख़वानदा है, समझा, वो भी वही ज़बान बोलते हैं जो हम कहते हैं कि दक्कनी है। आप उसमें हिंदू मुसलमान का फ़र्क नहीं कर पाएंगे, समझे। लेकिन यहाँ आने के बाद जब आप नए शहर में आते हैं तो आपको थोड़ा सा, हम ये बताने के लिए कि हम पढ़े लिखे हैं, हम थोड़ी सी अंग्रेज़ी का भी इस्तेमाल कर लेते हैं। क्या आप यहाँ पे कुछ सेंटेंस आप हमें बता सकते हैं? हाँ, अगर आप पुराने शहर में जाएंगे तो उससे पूछेंगे कि भाई ये रास्ता किधर जाता है, तो वो बोलेगा कि आइए अम्मा सीधा चले जाओ, बाएं हाथ को मुड़ो तो तुम्हारा मंजिल वहीं छाए, ये बोलेगा। यहाँ हम बोलेंगे कि भाई आप सीधे तशरीफ़ ले जाइए, आप बाईं तरफ मुड़ेंगे तो आपकी मंजिल वहाँ होगी, ये होगा। हम जो लफ्ज़ होता है नहीं, जो है हम उसको नहीं में कर देते हैं, हाय गिरा देते हैं। और मुझे चाहिए हम कहते हैं ना, हम मेरे को ना, ये तेलुगु का असर है। हम तेलुगु में कहते हैं माँ की, उसी तरह ये मुझे मेरे को हो जाता है। ऐसा ही है कहते हैं, ये हम मराठी वालों के साथ ऐसे ही है, ऐसे ही बोलो। वो जब उर्दू दक्कनी से जाके, पहले तो ये हिंदवी गुजरी इस तरह से चली है, बाद में आके दक्कनी कहा है। अफजल ने कहा है 15वीं सदी के पास लफ्ज़ दक्कनी का इस्तेमाल हुआ है। वो कहता है तो दक्कनी है प्यारे, तो दक्कनीच बोल। ये यानी हम जुनूबी हिंद के हैं तो हमको जुनूबी हिंद की ज़बान में ही बात करनी चाहिए। ये अफजल है जिन्होंने भोग फल लिखा आपको, वो उन्होंने ये दक्कनीच है प्यारे तो दक्कनीच बोल, वहाँ से ये दक्कनी। और ये बहमनी अहद का ही है, लेकिन आखिरी है, फ़िरोज़ के बाद ये चला है, फ़िरोज़ शाह के बाद में दक्कनी का लफ्ज़ इस्तेमाल होने लगा है। उसके बाद फिर जब लोग आगे 90 साल तक हमारे औरंगज़ेब के, या मैं औरंगज़ेब नहीं बोलूँगी, मैं बोलूँगी कि शाहजहाँ की बदौलत जो दक्कन का बर्बादी हुई, आप चाहे कहिए शाहजहाँ लेकिन औरंगज़ेब, लेकिन मैं कहूँगी कि वो शाहजहाँ था जिसने ताजमहल तो बना लिया, लेकिन वो भी बीवी 17 बीवियों में से एक बीवी के मरने पे और 14 बच्चों की अम्मा मरने पे बड़ा मोहब्बत का निशान बनाया। वो मुझे मैंने उसको कभी मोहब्बत का निशान नहीं समझती हूँ। मैं अपने तौर पे, ज़ाती तौर पर मैं ये समझती हूँ कि वो मज़दूरों की कारीगरी है, बिल्कुल, वरना कुछ। मैम यहाँ पे अक्सर हैदराबाद में बैंगन लफ्ज़ का इस्तेमाल होता है। बैंगन, बैगन पता नहीं, यहाँ पर हम लोग लफ्ज़ बैगन को अच्छा नहीं मानते हैं। वो कहते हैं कि उसके कई बीमारियाँ आती हैं। यहाँ होता है, बैगन बनाते हैं हम लोग भी, और बघारे बैगन तो हमारी ख़ास डिश होती है। लेकिन अगर किसी को कहे कि नामाकुल है तो अरे बैगन है, वो ये है, जैसे कोलोकियल जिसको आप बोलेंगे, लोक के तौर पे इसको इस्तेमाल होता है। भामटा यानी आदमी जो है ऐसा चलता पुर्जा जिसको आप कहते हैं, हम चलता पुर्जा नहीं कहेंगे, हम कहेंगे भामटा है वो तो। और 80 यानी आप किसी से काम लें और उसको पेमेंट ना करें, समझा, कोई उसकी, तो उसको कहते हैं 80 करा लिया। हमारे एक शायर थे, उन्होंने कहा था कि 80 में मामू की बकरियां चराता रहा। मामू साहब ने खाना नहीं दिया, बगैर कुछ
ان سے مزدوری کی، میں نے ان کی بکریاں چلائی، کیونکہ ہمارے جو بعد کے شعراء ہیں وہ انہوں نے جو دکنی زبان کا استعمال کیا وہ بہت پولیٹیکل کیا ہے. اور تو اب آپ کو وجی وغیرہ تک کے میں تو ملے گا، وہ ایک درباری رہا ہے، مثنوی ملی ہے، رباعی ملے گی آپ کو، مرثیہ ملے گا، زیادہ کر کے سلام یا پھر کیا بولیں گے بیت کے طور پر، کیونکہ یہ علاقہ جو ہے وہ حضرت علی کے نام پر بسایا گیا ہے. آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ یہ بھاگمتی ہے، یہ ایک بالکل کہانی ہے، اس کا کوئی تاریخی ہمارے پاس وہ نہیں ہے، مواد نہیں ہے. لیکن جو ہمارے تاریخ داں تھے ہارون خان شیروانی صاحب، ان کا یہ نظریہ ہے کہ جب قلی قطب شاہ نے شہر کو بڑھایا، جو محمد آباد تھا، محمد آباد یا محمد نگر تھا، اس کو بڑھایا تو انہوں نے حضرت علی کے نام پر اس کو حیدرآباد کہا. تو یہ شہر حضرت علی کے نام پر بسایا ہوا ہے. آپ کو یہاں عاشور خانے بہت ملیں گے. اور کلچر میں جو ہے، میں آپ کو ابھی آپ نے پوچھا تہذیب کا، تو یہاں پر جو ہم یاد حسین مناتے ہیں وہ میں نے ہندوستان میں اور کہیں نہیں دیکھا. جونپور دیکھا میں نے دلی کا بھی دیکھا، میں نے لکھنؤ کا بھی دیکھا، لیکن یہاں پر جو بہت الگ ہے. ہاں بالکل الگ ہے. ہمارے یہاں وہ 3 دن کوئی مزدور نہیں ملے گا آپ کو کام کرنے کے لیے، وہ سب چلے جاتے ہیں گاؤں میں. اور پوچھے کہ بھائی کیوں چلے گئے، تو بولے پیر لپنگا ہے. پیر کے مطلب حضرت امام حسین کے لیے وہ عید ہے ان کے لیے. میں پھر سے دکنی زبان پہ آ جائیے، کیونکہ ہمارا جو موضوع ہے وہ دکنی زبان کو لے کر ہی ہے. کیا دکنی ایک مختلف زبان مانی جاتی ہے یا یہ اردو کا ہی ایک لہجہ ہے؟ میں اپنے ذاتی طور پہ کہوں گی کہ یہ اردو کا ایک بنیادی حصہ بن گیا ہے. ویسے اردو کئی جگہ پہ بنی ہے، لیکن جو جنوب میں اردو بنی وہ دکنی پر ہی بیس رہا ہے. اس کا جو آپ کی بنیاد رہی ہے وہ یہیں پر رہی ہے، کیونکہ یہیں سے سراج اور ولی دکنی شمال گئے اور انہوں نے وہاں کے شعراء کو اردو میں لکھنے پہ مجبور کیا، ورنہ ان کی زبان اور بالکل فارسی آمیز تھی. جب زبان دوسری بننے لگتی ہے تو وہ اپنی خوبصورتی آپ رکھتی ہے، تو وہی ہمارے پاس دکنی میں ہے. دیکھیے لکھی ہوئی کتابوں میں آپ کو یہ حل و نکو نہیں ملے گا، یعنی حل و نکو یہ بعد میں آ گیا ہے جو بول چال میں داخل ہوا ہے. لیکن اگر آپ نے مثنویاں پڑھی ہیں وجی کی اور یہ نشاطی کے اور بہت سے دکنی کے شاعر ہیں، ان کی اگر آپ نے نظمیں یا ان کی مثنوی وغیرہ پڑھیں تو اس میں یہ نکو وغیرہ کا نہیں ہے. ہاں مگر آپ کو پھر بول چال میں تو بہت مل جاتی ہے یہ چیز. کوئی بھی بولے گا، ہاؤ کا لفظ ہے ایک، تو اس پہ ایک لطیفہ بھی بنایا لوگوں نے. ایک صاحب سے پوچھا کہ بھئی یہ کیا ہے، لوگ آپ کے یہاں ہندوستان میں یہ جو دکن میں ہے یہ ہاؤ کیوں بولتے ہیں؟ تو ہاں جو ان پڑھ لوگ ہیں وہ ہاؤ بولتے ہیں. تو ان سے پوچھا کہ تو پھر آپ پڑھے لکھے ہیں؟ تو انہوں نے کہا ہاؤ. اب جو شعراء ہمارے پاس آئے 1935 کے بعد، دیخانی نذیر دیخانی صاحب کو امام مانوں گی میں، تو وہ انہوں نے جو غزلیں وغیرہ لکھی وہ غزلوں میں اور ہمارے محمد قلی قطب شاہ، وجی، نشاطی، مرزا وغیرہ میں فرق یہ پڑا ہے کہ انہوں نے جو شاہی طرز کو رکھا. یہاں پر نذیر دیخانی صاحب نے جو نظمیں لکھی ہیں انہوں نے نیچر کو بہت زیادہ لیا، فطرت کے اوپر. تاریخی پس منظر کیا ہے دکنی زبان کا؟ تاریخی پس منظر میں آپ کو ایسا کوئی یہ نہیں ہے کہ اس کی وجہ سے بولی گئی، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا ہے. لوگ آتے گئے اور قافلہ بنتا گیا، کارواں بنتا گیا والی بات ہوئی. لوگوں نے پڑھا،
लोगों ने सुना, लोगों ने उसको दोहराया। यही इसका तारीखी पस मंज़र मैं समझती हूँ। क्योंकि आप जैसे अमीर खुसरो के लिए आप कहेंगे कि अमीर खुसरो 13 बादशाहों के साथ रहे और उन्होंने कहा, यहाँ पर हमको ऐसा कुछ मिलता नहीं है, क्योंकि जो कृष्णदेवराया के पास तेलुगु शोरा थे वो खली कुतुब शाह के साथ रहे, यहाँ पर वो मलिक को शोरा भी कहलाए, तो इनका उनका तालमेल रहा। फिर आपको अगर अली आदिल शाह की तरफ चले जाएंगे, हालांकि शिवाजी ने बहुत आदिल शाहियों के ख़िलाफ़ लड़ा, लेकिन उसने कोश किया, फ़ारसी और मराठी का उसने पहली लुग़त लिखवाई। तो ये तालमेल ही हुआ ना। आप इसको को ये नहीं कहेंगे कि हम इसकी वजह बताए। उसको मालूम था शिवाजी को कि अब यहाँ पर ये ज़बान बढ़ रही है, तो उसने मराठी के साथ फ़ारसी को दाखिल किया। फ़ारसी मराठी के साथ आसानी से मिल जाती थी, क्योंकि फ़ारसी के जो मज़दर हैं वो मराठी में शामिल हो जाते हैं। मैं थोड़ा सा यहाँ पे मुग़ल पीरियड की बात करना चाहूँगी। मुग़ल्स के टाइम पर दक्कनी ज़बान का जो उरूज है या ज़वाल है वो आपको कहाँ पे नज़र आ जाता है? मुग़लों के आने के बाद एक तरह से दक्कन बर्बाद हो गया, क्योंकि औरंगज़ेब की बात जो फतह हुई तो वो औरंगज़ेब वालों ने बुरहानपुर से औरंगाबाद तक ही अपने आप को महदूद रखा। जो दक्कन का पुराना इलाक़ा है वो ख़त्म हो गया पूरा वो। और चूँकि औरंगाबाद में पैठन है, मोमिना, यहाँ पर मराठी का चलन ज़्यादा रहा, तो दक्कनियों का कोई वो नहीं रहा। और ख़ुद औरंगज़ेब जो है यहाँ पर एक फ़कीर की तरह रहने लगा। हालांकि औरंगज़ेब ने सूफ़ियों के साथ बहुत ज़्यादा जुल्म किया, लेकिन वो ख़ुद सूफ़ी की तरह रहा। यानी अगर आपने उसकी किताब मासरे आलमगीर लेकर देखेंगे तो पता लगेगा कि वो कितना बड़ा मुग़ल बादशाह था। खैर, वो तो उस यहाँ पर 90 बरस तक ना हमारा फ़नून लतीफ़ा रहा, ना हमारी ज़बान रही, जो ठीक है चला, ना हमको कोई सरपरस्ती मिली। देखिए, अदब जो है किसी ने छोटी ना मोटी सरपरस्ती में चलता है। अगर वो सरपरस्ती ना रही, या तो अवाम की रहे या तो शाह की रहे। आज जो दक्कनी अदब हमारे पास आया है, इसमें अवाम की सरपरस्ती है। आप सुलेमान ख़तीब हैं, सरवर डंडा हैं, ये जो है हमारे पास है। तो बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करना चाहूँगी मैम कि आपने हमें बहुत ही कीमती वक्त दे दिया और बहुत ही कीमती बातों से आपने हमें नवाजा, उसके लिए बेहद शुक्रिया अदा करना चाहूँगी।